ताकतवर शख्सियात के सामने कानून कमजोर पड़ गया। मलीर में रेस्टोरेंट पे फायरिंग केस की तफ्तीश को ब्रेक लग गई। तफ्तीशी पुलिस बासर मुल्जिमान के खिलाफ कोई सबूत हासिल न कर सकी। मलीर फायरिंग के मुल्जिमान बासर पुलिस के केस में दिलचस्पी नहीं। क्या ऐसा मामला है? 36 घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है, पुलिस सीसीटीवी फुटेज तक हासिल नहीं कर सकी। रेस्टोरेंट इंतजामिया सीसीटीवी फुटेज नहीं दे रही। पुलिस की ये अनोखी मंतक सामने आई है। क्या पुलिस को सीसीटीवी फुटेज के लिए किसी से इजाजत की जरूरत है? तफ्तीशी पुलिस लोगों के हुजूम से एक भी ऐनी शाहिद को तलाश नहीं कर सकी है, जबकि सैयद मीर मुस्तफा उर्फ बाबर राशदी और अतर राशदी की अदालत में पहली पेशी हुई। अदालत का दोनों मुल्जिमान को अदालती तहवील में भेजने का हुक्म। मुल्जिमान ने खाना देर से लाने पर रेस्टोरेंट मैनेजर को गोली मार दी थी। क्या फिर शाहरुख जतोई का केस दोहराया जा रहा है? कानून फिर ताकतवर के सामने बेबस हो गया, या फिर पुलिस का मुकमुका? पुलिस हुक्काम की केस को कमजोर करने की कोशिशें। सबूत के हुसूल से गुरेजा पुलिस हुक्काम ने सबूत न मिलने के बहाने तराशने शुरू कर दिए। कहा रेस्टोरेंट का मालिक वाहिद सबूत सीसीटीवी फुटेज नहीं दे रहा। फायरिंग से जख्मी होने वाला बशीर अहमद निजी अस्पताल में जेर इलाज है। मुल्जिमान मीर मुस्तफा और बाबर राशदी और अतर राशदी को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट मलीर में आज पेश किया गया। अदालत ने मुल्जिमान को जेल भेजने का हुक्म दे दिया। और रिपोर्ट आपने देखी, इसी पर हम बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे नज़ीर शाह भी हमारे साथ मौजूद हैं। नज़ीर शाह, ये रिपोर्ट हमने दिखाई अपने नाजरीन को, बड़ी अजीब लग रही है ये मंतक जो कि पुलिस दे रही है। वो ये कह रही है कि हमें इजाज़त दे दें सीसीटीवी फुटेज की। वही पुलिस है जो कि जाली मुकाबले में लोगों को मार देती है, उनसे पूछती तक नहीं है कि आपने ये काम किया था। उनको इजाज़त चाहिए। आज बिल्कुल देखें, 2 रोज़ कबल रात को 10:30 से 11 बजे के बीच में ये वाक़या पेश आया, जब मलीर कैंट के करीब एक रेस्टोरेंट में जहां पर एक हजूम मौजूद रहता है, वहां पर सबके सामने रेस्टोरेंट मैनेजर बशीर अहमद को गोली मारी गई, जो 2 रोज़ से अस्पताल में ज़ेर इलाज है। तफ्तीशी ऑपरेशन पुलिस जो है उसने तो अपना काम कर दिया। उसने मुल्जिमान चाहे जितने ही बासर थे उनको गिरफ्तार कर लिया, लेकिन पुलिस के अंदर 2 शोबा जाते हैं। एक ऑपरेशन पुलिस है जिसका काम होता है किसी भी मौके पे फौरी रिस्पॉन्ड करना, और जब गिरफ्तारी हो जाती है तो उसके बाद तफ्तीशी पुलिस का काम शुरू होता है। तफ्तीशी पुलिस ने इंतहाई मज़ाक़ा खेज़ बहाना तराशा है। उनका ये कहना है 40 घंटे गुजर चुके हैं। उसका ये कहना है कि रेस्टोरेंट इंतज़ामिया उनको सीसीटीवी फुटेज नहीं दे रही, और ऐनी शाहिदीन की जानिब से भी उनका ये कहना है कोई भी एक भी ऐनी शाहिद उनको अब तक नहीं मिला है। दिलावर इस केस का मुद्दई है जो उस वक्त किचन में मौजूद था, और उसका यही कहना है कि जब वो बाहर पहुंचा तो ये खून में लथपथ पड़ा था, उसको अस्पताल मुंतकिल किया गया। पुलिस की जानिब से काफ़ी कमज़ोरी देखने में आ रही है। जो तफ्तीशी पुलिस है वो इस तरह के बहाने तराश रही है। ये बताएं कि अब जो मुतासरा लोग हैं, यानी कि जो रेस्टोरेंट मैनेजर और जो उनसे मुतालिका लोग हैं, वो तो फिर बहुत दबाव में आ गए होंगे। वो जब ये देख रहे हैं कि कोई सबूत ही नहीं मिल रहा, इवन कि सीसीटीवी फुटेज जो कि हम हर छोटे मोटे चाहे चोरी हो गली मोहल्ले की भी फुटेज सामने आ जाती हैं, वो फुटेज नहीं मिल रही हैं, तो अब ये केस तो बहुत कमज़ोर पड़ गया, अदालत में साबित भी नहीं हो सकता। देखें, कराची में कई ऐसे हाई प्रोफाइल केसेस हैं जिनकी सीसीटीवी फुटेज पुलिस चंद मिनटों में हासिल कर ली, चाहे अवैध शाह के अगवा का मुकदमा हो या अमजद साबरी के कत्ल का मामला हो। कराची में पुलिस बेबस सिर्फ उन मौके पर होती है जब शाहरुख जतोई किसी को घर पर जाकर कत्ल करता है, या सीवीयू पे जाफिर जुबैरी को खावर बरनी गोलियां मारकर कत्ल कर देता है। तफ्तीशी पुलिस का सबसे अहम शोबा होता है, क्योंकि ऑपरेशन पुलिस जब कोई काम कर देती है तो प्रोसिक्यूशन सबसे मरकज़ी मरहला होता है, जिसके अंदर उस तफ्तीशी पुलिस को ये बात साबित करना होती है कि जिस मुल्जिम को उनकी ऑपरेशन पुलिस ने गिरफ्तार किया है वो वाकई में मुल्जिम है। लेकिन बड़े से बड़े हाई प्रोफाइल केसेस में ऐसा देखा गया, या तो दबाव या पैसा चलता है, या फिर इस तरह के मामला सामने आ जाते हैं कि लेक ऑफ एविडेंस, कमज़ोर प्रोसिक्यूशन की वजह से मुल्जिमान बासर बरी हो जाते हैं। बड़े बड़े कराची में ऐसे वाक़यात हुए जिनका अभी हालिया हमने देखा था इंतजार कत्ल केस भी सामने आया, उसमें क्या कर लिया पुलिस ने? देखें, इंतज़ार कत्ल केस में जितने भी मुल्जिमान थे, आखिरी उसके अंदर जो मुल्जिम था उसका नाम था तारिक रहीम, जिसको सुप्रीम कोर्ट ऐसे ये आखिरी जब ये समाज चली थी उसमें गिरफ्तार कर लिया गया था। उसके अंदर कम से कम मुल्जिमान के खिलाफ सबूत और तमाम चीज़ें पेश की गई हैं। लेकिन ये एक ऐसा वाक़या है जिसके अंदर पुलिस ने खुद बताया कि फरने वाला मुस्तफ़ा राशदी था और उसके साथ अतर राशदी था। गाड़ी जो बरामद हुई जिसके अंदर बियर के 10 डब्बे और शराब थी, गाड़ी की जो मालकाना जब वो चेक किया गया तो वो मुस्तफ़ा राशदी के नाम पर ही थी।
اس کے باوجود جب اب تفتیشی پولیس سے پوچھا جاتا ہے تو ان کے پاس کوئی وہ ثبوت بہت ہی نہیں عجیب سی باتیں کر رہے ہیں کہ فوٹیج نہیں مل رہی تو آپ لے لیں، یہ بھی اگر ہمیں بتانا پڑے گا کہ کس طرح سے فوٹیج نکلوانی ہے تو یہ تو بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ نذیر، نقیب اللہ قتل کیس کی بھی اگر ہم بات کریں تو دیکھیں اس میں بھی یہی پولیس ملوث تھی، کہاں کھڑا ہے وہ کیس؟ بالکل، دیکھیں نقیب اللہ کیس بھی ایک ہائی پروفائل ان کیسز میں سے جن کے بعد عدالت نے باقاعدہ ماورائے عدالت قتل یا اس طرح کے معاملات پر کافی نظر رکھی تھی، جس کے اندر سو موٹو نوٹس بھی لیے گئے اور پولیس نے بھی جو نقیب اللہ کیس وہ ایک ڈیفرنٹ بالکل معاملہ تھا کیونکہ وہاں پہ پولیس کی انوالومنٹ تھی۔ یہاں پہ یہ جو مرکزی ملزم ہے ان کو کہا جا رہا ہے کہ ظاہر وڈیرے ان کے بیٹے بااثر شخصیات، سیاسی اثر و رسوخ ان کا ہے، لیکن ان کی جو ریپوٹیشن ہے اس حوالے سے آپ سے ابھی میری تھوڑی دیر پہلے بات ہو رہی تھی، کچھ اس طرح کے معاملات ان کے رہے تو پولیس ہم نے ہمیشہ ان پہ ہلکا ہی ہاتھ رکھا ہے۔ پھر نذیر دیکھیں بالکل یہ جو ملزم ہے بابر راشدی جس کا نام ہے، کچھ عرصے قبل اس کی ایک اور نجی چینل پر بھی فوٹیج سامنے آئی تھی جس میں جب ASP رضوان طارق جو کلفٹن کے علاقے میں اس کو روکا گیا تھا تو یہ باقاعدہ اس پولیس کو کوٹ کر کے کہتا ہے کہ یہ SP میرا کیا کرے گا۔ آن مائک لائیو پروگرام چل رہا تھا تو جو شخص پولیس کو کچھ سمجھتا ہی نہیں ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ اسٹیٹ ہماری حفاظت نہیں کر سکتی، بلکہ اس کی گاڑی کی جو فینسی نمبر پلیٹ تھی جس پر اس کو روکا گیا تھا تو اس کا یہی کہنا تھا کہ ہم اپنی ذمہ داری اپنی حفاظت خود کرتے ہیں، اسٹیٹ ہماری حفاظت نہیں کر سکتی اور اسٹیٹ کو ہم کچھ بھی نہیں سمجھتے۔ جس کے سامنے اسٹیٹ کی کوئی ریٹ نہ ہو، قانون کی کوئی ریٹ نہ ہو، اس کے لیے ایسے معاملات روز کا معمول ہیں اور اس کے اندر اگر پولیس کو یا ریاست کو اپنی ریٹ قائم کرنی ہے تو ایسے ملزمان کے خلاف ایسے پروسیکیوشن کرنی ہوگی کہ ان کو وہ قرار واقعی سزا ملے جو دوسروں کے لیے مثال بنے۔ چلیں ثبوتوں پر آتے ہیں کیونکہ ثبوت بڑے اہم ہوتے ہیں، چاہے ہم اپنے ناظرین کو مناظر بھی دکھا دیں لیکن عدالت میں آپ کو ثابت کرنا پڑتا ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ ریسٹورنٹ انتظامیہ CCTV فوٹیج نہیں دے رہی اور کوئی عینی شاہد بھی نہیں مل رہا، ریسٹورنٹ انتظامیہ کیا کہتی ہے اس پر؟ دیکھیں ریسٹورنٹ انتظامیہ سے ہم نے بات کرنے کی کوشش کی ہے، پہلے دن تو وہ ریسٹورنٹ کھلا ہی نہیں، میں نے خود وہاں کا وزٹ کیا، وہاں 4 کیمرے لگے ہوئے جس میں ایک HD کیمرہ ہے اور 2 VGA کیمرہ ہے اور ایک اور اس کے اندر اچھی کوالٹی کا کیمرہ لگا ہوا ہے۔ ان کیمروں کو ان لوکیشن پر لگایا گیا ہے کہ کسی صورت میں کوئی بھی وہاں سے پرندہ بھی اگر گزرے تو وہ بھی CCTV فوٹیج سے بچ کر نہیں نکل سکتا۔ CCTV فوٹیج کے حوالے سے پولیس کا یہ کہنا ہے، پہلے تو پولیس کا یہ کہنا تھا کہ ریسٹورنٹ انتظامیہ کہہ رہی ہے کہ ان کا DVR خراب ہے، اس کے بعد ان کا یہ کہنا تھا ریسٹورنٹ انتظامیہ ان کو CCTV فوٹیج فراہم نہیں کر رہی۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ ملیر پولیس اگر کسی ریسٹورنٹ کسی بھی ہائی پروفائل کیس میں جاتی ہے تو قانونی طور پر پولیس کو یہ اختیار حاصل ہوتا ہے کہ وہاں جا کر اس DVR کو اپنے قبضے میں لیں۔ اگر CCTV فوٹیج وہاں سے نہیں نکل سکتی تو DVR پولیس ایسے کیسز میں اپنے ہمراہ لے جاتی ہے، ٹیکنیکل جو ایکسپرٹس ہیں، حتیٰ کہ اگر اس کے اندر سے CCTV فوٹیج ڈیلیٹ بھی کر دی جائے تب بھی ریکور کر دی جائے۔ بالکل، اور یہ ظاہر ہے یہ بات ایسی ہے جو ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے، پولیس کا کام ہے یہ کرنا۔ پولیس کیوں ہچکچا رہی ہے نذیر؟ کیونکہ وہاں پہ جب یہ واقعہ ہوا لوگوں سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا ریسٹورنٹ، اینی شاہد نہیں مل رہا، کوئی بتانے کو تیار نہیں۔ ظاہر ہے جب پولیس پیچھے ہٹ رہی ہے تو کوئی خود سے بھی سامنے نہیں آئے گا، ڈر جائے گا۔ تو یہ پولیس کا کیا رویہ، اور جو FIR کٹی ہے وہ بھی نامعلوم افراد کے خلاف، وہ کیوں؟ دیکھیں پولیس کا رویہ آپ یہ سمجھ لیں کہ جو تفتیشی پولیس تھی FIR کٹنے کے کئی گھنٹے بعد بھی جائے وقوع کا دورہ کرنے نہیں گئی، بلکہ اگلے روز وہ مدعی کے گھر بھی گئی، دلاور کے دوبارہ اس کا بیان حاصل کیا ہے۔ اور جہاں تک بات رہی ہے دباؤ اتنا زیادہ ہے پولیس پر اور جو دیگر وہاں پر جب ہم اسپاٹ پہ کھڑے تھے کوئی بھی شخص ہم سے بات کرنے کو تیار نہیں تھا، حتیٰ کہ جو پڑوسی تھا اس کا یہ کہنا تھا کہ فائرنگ کا کون سا واقعہ کب ہوا ہے۔ اس حد تک لوگوں کے اوپر خوف ہے، دباؤ ہے کہ پولیس نہ فون پر بات کرنے کو تیار ہے نہ مائک پر بات کرنے کو تیار ہے۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ کیس چل رہا ہے، اب جو ہوگا وہ تفتیشی پولیس بتائے گی۔ جی آپ نے کہا کہ اب جو ہوگا وہ تفتیشی پولیس بتائے گی، لیکن بہت سارے لوپ ہولز ہیں اور جس طریقے کی FIR درج کی گئی ہے وہ بھی اپنے آپ میں ایک اہم سوال ہے، کیس کو کمزور کرتا ہے اور ظاہر ہے حکومت وقت کی ذمہ داری ہے، سندھ حکومت کی ذمہ داری ہے، کیونکہ یہ کہا جاتا ہے کہ کرائم کے خلاف، کیونکہ کراچی میں کرائم بہت رہے ہیں، کرائم کے خلاف زیرو ٹالرنس ہے سندھ گورنمنٹ کا، لیکن وہ زیرو ٹالرنس ہمیں پولیس کی طرف سے کیوں نہیں دکھتا؟ اور پولیس یا تو دباؤ کا شکار ہے یا پھر پولیس جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے ان کرائمز کو پنپنے میں بھی۔ اور نذیر شاہ آپ سے مزید بھی اس حوالے سے بات کرتے رہیں گے۔